मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं तारीख के औराक में गुम एक ऐसे अजीमुल शान शहर की सैर पर, जहां तुर्कों, अरबों, ईरानियों और दुनिया भर के बादशाहों ने कब्जा करने की कोशिश की थी। ये वो सरजमीन है जिसे आज के पेरिस, फ्रांस, न्यूयॉर्क और बड़े बड़े शहरों के साथ तशबीह दी जाती है। ये अपने दौर का जदीद सकाफती, तहजीबी, इल्मी और मजहबी मरकज़ हुआ करता था। इसे इस्लामी स्पेन के सिवा यूरोप के बाकी तमाम हिस्सों में सबसे ज़्यादा अहमियत हासिल थी। ये वो शहर जहाँ सालाना लाखों लोग तजारत की गर्ज से आया करते थे। इस सरजमीन को जब अरूज हासिल हुआ तो यहाँ सबसे ज़्यादा अहमियत वाली बात मज़हब थी। ये लोग मसीही थे, गिरजा घर रंग बिरंगे बनाते थे। ये लोग तरह तरह के हमाम बनाना जानते थे। इनका काम ऐसा होता कि देखने वाले हैरान रह जाते। शहर के बशिंदों में मजहबी रूह पूरी तरह से कार फरमा थी। हर जगह दीनी दर्स और तदरीस का सिलसिला जारी था। लोग एक दूसरे से मनाजरे करते दिखाई देते थे। ये अपने ज़माने का अजीमुल शान और ख़ूबसूरत और रौनकों के लिहाज से सबसे अहम शहर हुआ करता था। अपनी बुलंदो बाला इमारतों, अजीमुल शान गिरजाघरों, लातदाद हमामों, साफ़ व शफाफ सड़कों और कशादा बाज़ारों की वजह से इसे जो अहमियत हासिल थी वो आज के दौर में बड़े बड़े शहरों को हासिल नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ कुस्तुनतुनिया की। आज हम आपको कुस्तुनतुनिया के बारे में दिलचस्प, हैरानकुन और अजीबोगरीब हक़ाइक़ बताएंगे जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप तमाम दोस्त बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में लाजमी मेंशन करिएगा कि आपका ताल्लुक दुनिया के कौन से कंट्री से है। दोस्तों, कुस्तुनतुनिया मशहूर रोमी शहंशाह कॉन्स्टेंटाइन दी ग्रेट ने आबनाए बॉस्फोरस के साहल पर एक बस्ती के खंडर हमवार करके तामीर किया था। क्योंकि ये शहर दफाई लिहाज से बहुत ही मुनासिब जगह था, इसलिए शहंशाह ने इसको अपनी मुमलिकत का दारुल हुकूमत बना लिया। इस जदीद शहर ने बहुत जल्दी तहजीबी, सकाफती, इल्मी और मजहबी मरकज़ की हैसियत हासिल कर ली। जिस ज़माने में स्पेन के सिवा यूरोप के बाकी तमाम हिस्सों पर जहालत की गंगोर घटा छाई हुई थी, उस वक्त अकेला कुस्तुनतुनिया इस तमाम ईसाई इलाके में रोशनी के मीनार का काम दे रहा था। यहाँ से इल्म की किरणें फूट फूट कर मशरिक व मगरिब को मुनव्वर कर रही थीं। कुस्तुनतुनिया 1000 साल तक मशरिक व मगरिब के लोगों की नज़रों का मरकज़ बना रहा। अज़मन वस्ता में इस अजीमुल शान शहर को अपनी खूबसूरत और रौनक के लिहाज से वही हैसियत हासिल थी जो आजकल पेरिस को हासिल है। इस शहर में महल वकूफ़, मोतदिल आबो हवा, महफूज बंदरगाह, कशादा बाज़ारों, साफ़ व शफाफ सड़कों, बुलंदो वाला इमारतों, अजीमुल शान गिरजाघरों और लातदाद हमामों की वजह से दुनिया भर में मशहूर था। अपने मजबूत किलों और कुदरती आसार के बायस ये शहर सदियों से हन्नू, बल्गारियों, रूसियों, सलाबियों, ईरानियों, अरबों और तुर्कों के मुकाबले में चट्टान की तरह जमा रहा और कोई भी हमलावर इस पर काबिज होने में कामयाब न हो सका। बाज़ंतीनी दारुल हुकूमत होने की वजह से यहाँ चारों जानब से लोग खींचे चले आते थे। यहाँ की आबादी इसके दौरे अरूज में लाखों से मुतजावज़ कर गई थी। यह आबादी किसी एक नस्ल या कौम से ताल्लुक़ न रखती थी, बल्कि यूरोप का कोई ऐसा मुल्क न था जिसके बशिंदे यहाँ मौजूद न थे। यहाँ हसीन यूनानी भी थे और बड़ी बड़ी दाढ़ियों वाले, स्याह बाल वाले एशियाई भी, सरमुंडे बल्गारबी भी थे और फर और पोस्तीन पहने रूसी भी, सफ़ेद चेहरों और सुनहरी बालों वाले स्कैंडिनेवियन भी यहाँ मौजूद थे और ओरमनी और सलावी भी। गर्ज ये कि हर कौम और नस्ल के लोग यहाँ मौजूद थे। इस तरह ये शहर सही मायनों में बैनुल-अक़वामी हैसियत का मालिक बन गया था। गैर मुल्की ताजर भी कसरत से यहाँ मौजूद थे। इनमें अगर एक तरफ जनेवा, हिस्पानिया और फ्रांस के मसीही ताजर थे तो दूसरी तरफ बगदाद और शाम के मुसलमान सौदागर भी शामिल थे। दोस्तों, इस शहर की हिफाजत के लिए जो फौजें यहाँ मुतय्यन थी वो भी यूरोप के मुख्तलिफ रियासतों से ताल्लुक़ रखती थीं। इनमें से कोई फ्रांसीसी था तो कोई सलावी, कोई यर्मन था तो कोई इतालवी, कोई हिस्पानवी था तो कोई पुर्तगाली,
غرض یہ کہ ہر مذہب و ملت کے لوگ یہاں موجود تھے جن کی معاشرت، تہذیب اور زبان ایک دوسرے سے بالکل مختلف تھی۔ شہر کے باشندوں میں مذہبی روح پوری طرح سے کار فرما تھی۔ ہر جگہ دین و تدریس کا سلسلہ جاری تھا۔ مختلف فرقوں اور گروہوں کے علماء کے درمیان مناظر اور مباحثوں کا بازار گرم رہتا تھا۔ شہنشاہ اور درباری امرا سے لے کر عوام تک ہر شخص مناظروں اور مباحثوں کا شائق تھا جو بڑے اہتمام سے منعقد ہوا کرتے تھے۔ بعض اوقات یہ مناظرے زبانی بحث و مباحثہ سے گزر کر مجادلے کی صورت بھی اختیار کر جایا کرتے تھے۔ ان کے باعث مختلف مذہبی گروہوں کے درمیان مستقل عداوت قائم ہو جاتی تھی۔ قسطنطنیہ بلند و بالا عمارتوں اور رفیع الشان محلات کی وجہ سے ہی مشہور نہ تھا، بلکہ یہاں کے گرجا گھر بھی قابل دید تھے۔ باشندوں میں چونکہ دین کی طرف بہت زیادہ رجحان تھا، اس لیے وہ نہ صرف اپنے مذہبی پیشواؤں کو گہری تدریس اور احترام کی نظروں سے دیکھتے تھے، بلکہ عبادت گاہوں کو بھی اسی طرح سجاتے تھے کہ دیکھنے والا اش اش کر اٹھتا۔ یہاں کا سب سے بڑا گرجا گھر سینٹ صوفیہ تھا، جسے شاہ جسٹنٹائن نے تعمیر کروایا تھا۔ جب کوئی نیا شہنشاہ سربراہ سلطنت ہوتا تو اس کی رسم تاج پوشی اسی گرجا گھر میں ادا کی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ تمام اہم مذہبی اجتماعات بھی اسی گرجا گھر میں منعقد ہوا کرتے تھے۔ دوستو، سینٹ صوفیہ کے گرجا گھر کا شمار قسطنطنیہ کے عجائبات میں ہوا کرتا تھا۔ اس کا بلند و بالا سنہری قبہ، جس کے متعلق مورخین نے لکھا ہے کہ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ ایک سنہری زنجیر کے ساتھ آسمان میں لٹک رہا ہے۔ رفیع الشان عمارت، سنگ مرمر کے ستون، دیدہ زیب سجاوٹ، قیمتی جھاڑ، فانوس دیکھنے والوں کی نظروں کو خیرہ کر دیتے تھے۔ بازنطینی سلطنت کا دارالحکومت ہونے کے علاوہ قسطنطنیہ ایک زبردست ثقافتی مرکز بھی ہوا کرتا تھا۔ مشرقی یورپ میں اسے وہی حیثیت حاصل تھی جو مغربی یورپ میں روما کو تھی۔ یہاں کے لوگ قدیم یونانی ثقافت کے دلداتا تھے اور اس کو برقرار رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتے تھے۔ یہاں کے کتب خانے یونانی کتابوں سے بھرے ہوئے تھے۔ مدارس میں حساب، موسیقی، فصاحت و بلاغت کے علاوہ یونانی ادب کی تعلیم بھی دی جاتی تھی۔ قسطنطنیہ کی یونیورسٹی یونانی ثقافت کا مرکز ہوا کرتی تھی۔ یہیں سے طالبیوں نے افلاطون کے فلسفے کی تعلیم حاصل کی اور یہیں سے عربوں نے رومی قانون اور یونانی ثقافت میں کمال حاصل کیا۔ قسطنطنیہ نے دراصل دنیا کو دو ہی چیزیں دیں، رومی قانون اور یونانی فلسفہ۔ یہاں کے علماء نے رومی قانون کی تدوین کر کے اسے دنیا میں پھیلا کر ایسا عظیم الشان کارنامہ انجام دیا جس پر اہل قسطنطنیہ کو فخر کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ قسطنطنیہ اپنے جغرافیائی محل وقوع کے باعث سلطنت کا صنعتی اور تجارتی مرکز بھی تھا۔ بحر اسود اور بحیرہ روم کے مقام پر اتصال پر واقع ہونے کے باعث مشرق و مغرب اور شمال و جنوب کے لوگوں کی آمد و رفت یہاں پر ہوتی رہتی تھی۔ فارس، ہند، مشرق اقصیٰ، وسط ایشیا، اسکینڈینیوین اور مشرقی و مغربی یورپ کے تاجر کثرت سے یہاں آیا کرتے تھے۔ گولڈن ہار میں واقع اس بندرگاہ میں دنیا کے جہاز آ کر لنگر انداز ہوا کرتے تھے۔ قسطنطنیہ پر قبضے کے باعث جس قدر تجارتی سہولتیں بازنطینی سلطنت کو میسر تھیں، کسی اور سلطنت کو میسر نہ تھیں۔ یہی وجہ تھی اس کی خوشحالی کی۔ قسطنطنیہ کے بازار دنیا کے ساز و سامان سے بھرے رہتے تھے اور اس کے باشندوں کو گھر بیٹھے تمام جہاں کی نعمتیں میسر آ جاتی تھی۔ قسطنطنیہ کی یہی خصوصیات تھی جنہوں نے اس کو دنیا بھر کے بیشتر شہروں سے ممتاز کر دیا تھا۔ تو دوستو، قسطنطنیہ کے بارے میں آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔